नाज़रीन 2.5 साल पहले जो आंखें नए पाकिस्तान का ख्वाब देख रही थी, रियासत मदीना के ख्वाब, एक फलाही रियासत के ख्वाब, एक ऐसी रियासत के ख्वाब जहां गरीब परवर हुक्मरान होंगे, जहां सच का बोलबाला होगा, जहां हकदार को उसका हक मिलेगा। दो नहीं, एक पाकिस्तान का ख्वाब, जहां इंसाफ का दौरा होगा। आज वही आंखें इंसाफ के लिए तरस रही हैं, अपने हक के लिए तरस रही हैं। सेनेट के इंतखाबात से पहले चारों सूबों में तहरीक इंसाफ में नाइंसाफी पर वर्कर्स की आवाज गूंज रही है। सेनेट की टिकटों के बंटवारे में काम की हार और नाम की जीत हुई। वर्कर्स मुंह देखते रह गए और बाजी कोई और ले गया। जब झूठ बोलने वालों, शहरियत छुपाने वालों को, सरमायादारों को नवाजा जाए, जब मेरिट सियासी जद्दोजहद के बजाय क़यादत का करीबी होना बन जाए, जब टिकटों की तकसीम साफ हो ना शफाफ हो, जब धड़ों की सियासत का राज हो, तो तब्दीली का ख्वाब आंखों में सजाने वाले यही कहेंगे कि मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। जब बड़े बड़े फैसलों के लिए बड़े बड़े नामों वाला पार्लिमानी बोर्ड बनाया जाए जो वर्कर्स की मुशावरत के बगैर फैसले करे, उन फैसलों पर सूबाई तंजीमों में फूट पड़ जाए, इन फैसलों पर यू टर्न लेने पड़े, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। जब दोहरी शहरियत छुपाने और झूठ बोलने पर नाअहलियत के मुकदमे का सामना करने वाले फैसल वाडा को सेनेट का टिकट मिल जाए, सिंध के एमपीएस के एतराजात को हवा में उड़ा दिया जाए, जब जाती पसंद पर फैसले हों, क़यादत का करीबी साथी होना ही सेनेट की टिकट के लिए काफी हो, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। पार्टी पॉलिसी की धज्जियां बिखेरते हुए, पार्टी वर्कर्स की दिल आजारी करते हुए, एक सरमायादार जिसके खिलाफ मुबैना तौर पर करप्शन के भी इल्जामात हों, दरीना वर्कर्स को नजरअंदाज करके एक मालदार ठेकेदार सैफुल्लाह अबड़ो को सिंध में टिकट से नवाजा जाए, जब इंसाफ की तहरीक में वर्कर्स के साथ नाइंसाफी हो, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। खैबर पख्तूनख्वा में पहले नजीउल्लाह खटक को टिकट दिया गया, फिर धड़ेबंदी के खौफ से इस फैसले पर यू टर्न लिया जाए और फिर एक आम वर्कर के बजाय ताकतवर शख्सियत लियाकत तरकई को टिकट दे दिया जाए, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। जब ज़िमनी इलेक्शन में अमन को निशाना बनाया जाए, कशीदगी इस कदर बढ़ जाए कि फौज को बुलाने का मुतालबा हो और ये कोई और नहीं तहरीक इंसाफ के रहनुमा करें, इलेक्शन कमीशन के कानून को अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली तोड़े और पुलिस उसे गिरफ्तार कर ले, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। जब रेलवे में नाकामी पर वजीर को घर भेजने के बजाय उसे वजारत दाखिला दे दी जाए, जहां उनके बयानात से तनाज़ात पर कोई पूछगछ ना हो, पहले कहे आंसू गैस के शेल बेकार पड़े थे तो टेस्टिंग कर ली, फिर इस गैर जिम्मेदाराना बयान पर माफी मांगनी पड़े, तो मेरे कप्तान, ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। 2 दिन बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2.5 साल पूरे हो जाएंगे। इन 2.5 साल में तब्दीली का ख्वाब देखने वाले, तब्दीली के लिए वोट देने वाले, तब्दीली को सपोर्ट करने वाले आज पूछ रहे हैं कि मेरे कप्तान, क्या ये है वो तब्दीली जिसका इंतजार था। नाज़रीन, आज खबरें बहुत हैं। 3 हलकों के अंदर आज ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं और फवाद चौधरी साहब ने आज ये ऐलान किया है कि मरियम नवाज साहिबा बैक डोर के जरिए राब्ता कर रही हैं क्योंकि वो पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आज सेनेट की टिकटों के हवाले से उनके पार्लिमानी बोर्ड का इजलास हुआ। फैसल वाडा साहब को टिकट देने का फैसला पक्का हो चुका है। पहले कहा जा रहा था कि हो सकता है ये टिकट वापस ले लिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। फैसल वाडा साहब के पास ये टिकट मौजूद रहेगा। इसके साथ साथ नून लीग के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि वहां पर भी शायद धड़ेबंदी हो गई है और वहां पर भी जो टिकटों की तकसीम हुई है उसके ऊपर भी एतराज़ात किए जा रहे हैं। कंवल शोजब साहबा, आज ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, उसके ऊपर तो मैं बाद में आता हूं, लेकिन सबसे पहले ये जो फैसल वाडा साहब का टिकट है, आज इसे पक्का कर दिया गया, फैसला कर लिया गया कि उन्हीं को दिया जाएगा। ऐसी क्या जरूरत है, इतनी क्या इमरजेंसी है कि उनको ही ये टिकट जाना चाहिए और किसी और को ना जाए ये टिकट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच मंसूर। देखिए, मुझे समझ नहीं आ रही है कि सारों का फोकस सिर्फ फैसल वाडा क्यों है। पूरी लिस्ट आई हुई है, बड़े हमारे वर्कर्स हैं, फैसल वाडा साहब भी हमारा फेस है, हमारे वर्कर हैं, और ये प्राइम मिनिस्टर का और पार्टी का डिसीजन है कि किस प्लेयर को कहाँ से लेकर आना है। लेकिन अच्छी बात है, चलें, सारा फोकस पीटीआई के कैंडिडेट्स पर है और फैसल साहब की जो टिकट है उसको जाहिर है सारों ने डिस्कस किया, उसके प्रोज एंड कॉन्स देखें और उसको अगर पार्लियामेंट्री बोर्ड ने अप्रूव किया और उस अपने फैसले पे वो कायम है, तो जाहिर है कोई ना कोई अच्छी रीजंस ही हैं उसके बिहाफ पे। और फैसल साहब हमें इंशाल्लाह जल्दी सेनेट में नज़र आएंगे, अपनी भरपूर अपनी प्रेजेंस दिखाएंगे। इसके अलावा मैं कुछ आपकी तब्दीली का जो था सवाल कर रहे थे, कुछ तब्दीलियां हमारी अपोजिशन की लिस्टों में भी आई हैं, उस पर अगर आप इजाज़त दें तो मैं 1-2 नाम लेना चाह रही थी कि उज़ैर बलोच साहब के एक सहूलतकार होते थे शहादत अवान साहब,
پیپلز پارٹی نے اس دفعہ ان کو ٹکٹ دیا اور جو رحمان ملک صاحب ہیں ان کے بڑے اسٹالورٹ ہیں اور ایک زمانے سے وہ ایک ایکسپیرینس سینیٹر ہیں, کیا وجہ ہے کہ ان سے ٹکٹ واپس لے لیا گیا یا ان پہ کانفیڈنس نہیں دکھایا گیا. زبیر صاحب جو اسپوکس پرسن ہیں مسلم لیگ نون کے, خاص طور پہ مریم نواز صاحبہ کے, ان کو بڑی تیاریاں کروائی گئیں, ووٹ بھی شفٹ کیا گیا, وہ بیچارے خوش بھی بہت تھے, کچھ واٹس ایپ کے گروپس میں وہ اپنی اظہار بھی کر رہے تھے ایکسائٹمنٹ کا, اور پھر اچانک سے پتہ چلا کہ ان کو ٹکٹ نہیں دیا گیا. اسی طرح اور بھی بہت سارے نام ہیں جو دیے گئے ہیں, مثلا سیف الملوک کھوکھر صاحب میں ایسے کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں سوائے اس کے کہ وہ ایک قبضہ مافیا کے رکن ہیں اور کئی جگہوں پہ پارٹی میں فنڈنگ کرتے نظر آتے ہیں. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ میرے خیال میں ایک بیلنس طریقے سے سارے جتنے بھی ممبران آئے ہیں ان کا کمپیریزن بھی کیا جانا چاہیے اور اس پہ سوال بھی اٹھتے ہیں. اور آن ٹاپ پی ڈی ایم کے جو جوائنٹ اتارے گئے ہیں کھلاڑی جن کا نام ہے یوسف رضا گیلانی صاحب, جی مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جس وقت وہ حکومت میں تھے اور ایک پرائم منسٹر تھے تو سب سے زیادہ نون لیگ ان کے خلاف تھی. آج تک ان کو مجرم اور ان کے خلاف اس وقت کے جو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے نواز شریف صاحب, وہ کورٹ میں بھی گئے, پھر وہ ڈسکوالیفائی ہوئے, ان کے خلاف بیانات بھی ہیں, احسن اقبال صاحب کے بہت سارے بیانات ہیں, پوری نون لیگ کے بیانات ہیں. اور اس کے علاوہ توشہ خانہ کیس ابھی ان پہ چل رہا ہے کہ ایک ٹرکش جو پرائم منسٹر کی وائف نے ہار دیا اس کو انہوں نے اپنی جیب میں ڈال لیا. انجلینا جولی جب آئی تھیں سیلاب کے ٹائم پہ تو انہوں نے بہت ہی ارسپانسبلٹی اور انسینسٹیوٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے دعوتیں کی اور اپنی پوری فیملی کو ایک چارٹر طیارے کے تحت بلا کر اور ان کے ساتھ تصویریں کھنچائی. تو اس طرح کے لوگوں کو آپ سینٹ میں لا رہے ہیں. اور جبکہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان کے بیٹے قاسم گیلانی صاحب ایک دن پہلے تک کہہ رہے ہیں کہ میرے والد صاحب کا نہ ووٹ ٹرانسفر ہوا ہے نہ میرے والد صاحب سینٹ کا الیکشن اسلام آباد سے لڑ رہے ہیں, اور اگلے ہی دن انہوں نے بڑی سی کلا بازی کھائی اور کہا کہ سیاست تو ڈے ٹو ڈے پہ چلتی ہے. تو یہ عرف عام میں آپ تو شاید یو ٹرن کی کوئی اور ڈیفینیشن دیتے ہیں, ہمارے لیے یہ جھوٹ اور منافقت کہا جاتا ہے کہ اس طرح کے کیا مسائل ہیں. اور ایک سوال میرا اور بھی ہوگا آپ کے پینل سے کہ کیا مریم بی بی کے پاس یا نون لیگ کے پاس ایک بھی ایسا کینڈیڈیٹ نہیں تھا جس کو وہ پی ڈی ایم کے مشترکہ کینڈیڈیٹ کے طور پہ آگے لا سکتے, یا اس دفعہ بھی پیپلز پارٹی نے کوئی لین دین کر لیا ہے یا زرداری صاحب نے کوئی خاص چال چلی ہے جس کے تحت دونوں کے دونوں جو آئے ہیں ان کے کینڈیڈیٹس وہ پیپلز پارٹی کے ہی فیسز ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو اس طرح کے یہ جو پوری لسٹ آئی ہے ہمارے پاس تو اللہ کا شکر ہے کارکن ہے ہمارے پنجاب سے, آپ کو پتہ ہے ڈائی ہارڈ لوگ ہیں اور بڑے زبردست ڈائنامک ایک ٹیم ہے جس کو فیلڈ کیا گیا ہے سینٹ کے لیے. اعجاز چودھری صاحب ہیں, اون بپی صاحب ہیں, سیف اللہ نیازی صاحب ہیں, اسی طرح کے پی سے بھی کافی زبردست قسم کی ٹیم آ رہی ہے, فلک ناز صاحبہ ہیں, فرح خان صاحبہ بھی تو ہیں, زرکا جی کورنگ کینڈیڈیٹ ہمارے بہت سارے آئے ہیں اور میرے خیال میں ان کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے, لیکن جو ایک جن کو فیلڈ کیا گیا ایکچوئل میں زرکا صاحبہ ہیں, ڈاکٹر زرکا, وہ ہماری پرانی کارکن ہے. اسی طرح اسلام آباد سے فوزیہ ارشد صاحبہ ہیں, یو سی کی چیئر پرسن رہی ہیں, اس سے پہلے سیمی ایزدی صاحبہ بھی یو سی کی وائس چیئر پرسن رہی ہیں, اور ابھی بھی فلک ناز صاحبہ ہیں, وہ ہماری پرانی ورکر ہے, ایک مڈل کلاس سے ان کا تعلق ہے. تو اس طرح سے بہت سارے لوگ ہیں. حامد اللہ صاحب ہیں جن کو آپ کو ایک خبر دوں, یہ ڈاکٹر زرکا جو ہے نا رومینہ خورشید صاحبہ کی ہمسائی بھی ہیں یہاں پہ, یہ ان کے ساتھ ہی والے گھر میں رہتی ہیں, مجھے پتا ہے اس بات کا. اچھا چلیں آگے چلتے ہیں. یہ بتائیے, پھر تو آپ کو اور بھی بہت خبریں ہوں گی. نہیں مجھے بالکل پتا ہے جی, ان کے بارے میں مجھے بڑی ڈیٹیل پتا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو یو ٹرن ہوتا ہے, آئیں ذرا اس پروگرام میں فیصلہ کر لیں اسے کیا کہا جائے. اسے جھوٹ کہتے ہیں, یہ جھوٹ بولا ہے انہوں نے, یہ اس کے لیے کوئی لفظ ایجاد کرتے ہیں تاکہ سب کے اوپر ہی پھر اپلائی ہو کہ جو یو ٹرن لیتا ہے وہ جھوٹا ہے. دیکھیں یہ فیصلہ کریں. میں منصور اچھا سوال کیا آپ نے, میں بالکل آپ کے اس سوال کا جواب اس لیے دے رہی ہوں کہ جب یو ٹرن کی بات کی اور سمجھایا گیا کہ بھائی ڈے ٹو ڈے اگر اسٹریٹجیز ہوتی ہیں, آپ نے ایک مین گول کو اچیو کرنے کے لیے اگر اپنا رستہ یا روڈ چینج کرنی ہے تو اس کو عرف عام میں سمجھدار لوگ یو ٹرن کہتے ہیں. لیکن ہمارے جو پی ڈی ایم والے ہیں یا اپوزیشن والے انہوں نے کہا نہیں,
लोग वो सही होते हैं जो अपनी जुबान से फिरे ना, तो फिर आप जब ये अपनी जुबान से रोज फिरेंगे तो उसको आप झूठी कहें, उसको आप सियासी कलाबाजी कहें, उसको मुनाफकत कहें, अच्छा, ठीक है। उसको आप यू टर्न बिल्कुल मत कहें। उसे यू टर्न का आप हमारे लिए रहने दीजिए, क्योंकि हम अपनी स्ट्रैटेजी हम बता के चेंज करते हैं। हम बड़े बड़े दावे झूठ बोलने के बिल्कुल नहीं करते, हम अपने गोल से बिल्कुल नहीं हटते, हम अपनी जो तहरीक है या जो हमारा मकसद है उससे नहीं हटते। और सेनेट में जितने लोगों को ला रहे हैं, मुझे फख्र है अपनी पार्टी पे कि डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस हैं, और हमारी वाहिद वो पार्टी है कि जहां पर लोगों की जुबानों को ताले नहीं लगाए गए, ये डिसाइड हो गया, ये डिसाइड हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर करेगी तो वो चेंज ऑफ स्ट्रैटेजी कहलाएगी, वो यू टर्न होगा, लेकिन अच्छा वाला यू टर्न होगा। और अगर पीडीएम करेगी तो उसे मुनाफिकत कहना है। ठीक।